अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, वक्त होता है हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और आपके इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जैसा कि पहले भी 1 2 3 4 5 6 शो में ये गयारस कर चुका हूँ कि जब भी मेरे ज़हन में कोई ऐसी बात आती है जिस पे बात करना बड़ा जरूरी होता है और वो सीरियस टॉक होती है, मैं वो शुरू में ही कर लेता हूँ ताकि मैंने जो सीरियस गुफ्तगू और दानिश्वरी और हिस्ट्री और एजुकेशन मेरे ज़हन में फंसी हुई है वो मैं शुरू में ही बोल लूँ, कहीं मैं भूल ना जाऊँ। यार जुनैद, ये जो अभी पिछले दिनों एक खबर चल रही थी कि एक वो जो विलियम है अपना, ये क्या नाम है उसका, ये जो माई अलिज़ाबेथ टेलर का, प्रिंस विलियम की बात करें। हाँ विलियम, वो जो शहजादा मलका अलिज़ाबेथ का पोतरा, उसकी बीवी दाखिल थी किसी अस्पताल में। ये खबर तुमने पढ़ी होगी। रेडियो के को 2 आर्टिस्ट थे, उन्होंने एक ने चार्ल्स बन के और एक ने मलका बन के तो अस्पताल में फोन किया कि हम बोल रहे हैं तो कमरे में मिलाओ हमारी बहू से। तो वो नर्स बेचारी ने मिला दिया। तो बाद में जब पता चल गया तो नर्स ने खुदकुशी कर ली कि मैंने ये गलती क्यों की है। यार ये तो बड़ा सेंसिटिव सा मसला हो गया है कॉमेडी से। हाँ बिल्कुल, अब ये मसला कॉमेडी की हदूद से निकलकर एक नई बहस की हद में दाखिल हो गया है कि क्या ये जो प्रैंक कॉल्स हैं, ये जो शरारतन टेलीफोन कॉल्स की जाती हैं, ये कोई मजाक है, शरारत है या गैर कानूनी हरकत है, बेरहमी है। मतलब ये कोई मामूली बात नहीं है। अब वो मामला सिर्फ उस नर्स की खुदकुशी तक नहीं बात रह गई, बल्कि अब वो जो दोनों रेडियो जोकी थे उनको भी कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं और मामला बहुत पेचीदा और पुरस्कार होता जा रहा है कि कोई ना कोई ऐसी बात जरूर है जिसकी पर्दादारी है। ये मसला बड़ा तभी है कि वो नर्स ने खुदकुशी की। हाँ, और अच्छा वरना इससे पहले भी इस तरह की फेक कॉल्स करते रहते थे। और मलका एलिज़ाबेथ के हवाले से ये दूसरी बड़ी शरारत है। इस मामले में तो मलका एलिज़ाबेथ की आवाज निकाली गई है ना। 1995 में एक शख्स कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर बन के जाली कॉल करता रहा है और मलका एलिज़ाबेथ के साथ 17 मिनट तक यानी कनाडा में होने वाले एक रेफरेंडम के तकनीकी पहलुओं पर गुफ्तगू करता रहा है और मलका उसको यानी कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर समझकर जवाब देती रही है। और मैनू नहीं पता लगा, मैंने तो सोचा कि शायद सच्ची मुच्ची प्राइम मिनिस्टर है कनाडा का, अंग्रेजी उसकी बहुत अच्छी थी, इसलिए मैंने समझा कि ना कोई स्पेलिंग की गलती है ना ग्रामर की गलती है, तो वजीर आज़म ही हो सकता है। वजीर वजूर भी बीच में स्पेलिंग गलत बोल जाते हैं, दिस दैट गलत लगा लेते हैं। आपको कहीं शक नहीं पड़ा कि ये शख्स जाली है? नहीं, मुझे किसी पे शक नहीं होता सिवाय फिलिप के। मैं फिलिप पे बड़ा शक करती हूँ। क्यों? हाँ, सारिया औरतें अपने खामद पे शक करती हैं। तू नहीं करती? मेरी शादी नहीं हुई। अच्छा तो होएगी तो तुम ही शक करेंगे। खामद पे शक करना जरूरी होता है, कंपल्सरी होता है। तो आपको वाकई शक नहीं पड़ा कि ये प्राइम मिनिस्टर नहीं है कनाडा के? नहीं, एक दफा शक पड़ा है। अच्छा, नाम राद योर एक्सीलेंसी की बजाय मुझे कहता है माँ जी मेरी गलती सुनो। मैं क्या उत्तरा में न्यूजीलैंड है, मैं मलका हूँ। मुझे तो चार्ल्स भी योर एक्सीलेंसी पहले कहता है, उसके बाद कहता है। सही सही सही। योर एक्सीलेंसी ना कभी मैं तो जुती ला ली थी। अच्छा, हमारे सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी एक बार इस प्रैंक कॉल का शिकार हो चुके हैं। जब उन्होंने नए सदर बने थे तो हिंदुस्तान के वजीर दाखिला अडवाणी बनकर किसी शख्स ने कॉल की थी और बड़ी सी उसने तो ये कहा था कि जनाब हम पाकिस्तान पर एटमी हमला करने वाले हैं। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे याद है, बड़ी भाजना से पड़ गई थी, हला हो गई थी, ब्रेकिंग न्यूज़ चल गई थी। हाँ बिल्कुल, लेकिन बाद में पता चला था कि ये एक प्रैंक कॉल है। हाँ। अच्छा, बिल्कुल इसी तरह यानी एटमी धमकी के हवाले से जो अमेरिका की प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थी सारा पैलन, उसको रशियन प्रेसिडेंट बन के किसी ने कॉल की थी कि हम इन 3 बड़े अमेरिकी शहरों पर हम हमला कर चुके हैं, आपको पता ही नहीं है। तो वो चंद मिनट के लिए वो सकते में आ गई। ओए हो, उस बेचारी ने तो सब्जी काटते हुए छोड़ दी होगी कि हाँ यहाँ की बढ़ गई हैं हमारे 3 शहरों पे कब्जा हो गया तो मैं भिंडियों की टोपियां और पूछलें उतार रही हूँ। तो मेरी उंगलियां भी चमड़ गई।
اچھا اسی طرح 1998 میں برطانوی اپوزیشن لیڈر ولیم ہیگ کی آواز میں ایک شخص نے اس وقت کے وزیر اعظم ٹونی بلیئر کو فون کیا تھا، لیکن تیسرے چوتھے منٹ میں ٹونی بلیئر نے پہچان لیا تھا. نہیں ٹونی بلیئر ہمیں منہ سے بونگا لگتا تھا بڑا تیز. کہ یہ ایک واقعات ہے. اور یہ سلسلہ کب شروع ہوا تھا؟ یہ 50 کی دہائی میں دو ریڈیو جوکی تھے اس وقت بھی، جنہوں نے باقاعدہ بیٹھ کے اس وقت بڑی بڑی شخصیات کو وہ پرینک کالز کرتے تھے اور اس پر وہ فخر محسوس کرتے تھے کہ ہم نے آواز نکالی ہے فلاں فلاں کی اور اس کو بیوقوف بنایا ہے. ایک وقت تھا کہ یہ شرارت تھی، اس کو لوگ انجوائے کرتے تھے، لیکن اب بہت سیریس واقعات. ہمارے ہاں اس طرح پرینک کالز کے ذریعے، پرینک کال تو نہیں کہنا چاہیے لیکن آواز تبدیل کر کے فون کیا جاتا ہے، وہ بڑی سیریس بڑا تماشا لگا رہا ہے پاکستان میں. ہاں یہاں پہ کئی لوگ یار آواز بدل کے کو محمد یوسف بن کے، کبھی کوئی انضمام الحق بن کے، کبھی جہانگیر بدر بن کے فون کرتے ہیں کہ آپ جناب ہم سے رابطہ کریں. کوئی کہتا ہے آپ کا گفٹ نکل آیا، گورنمنٹ آپ کو گاڑی دے رہی ہے. یہ محمد یوسف بن کے وہ بیچارے کی آواز نکال کے، تو کئی لوگ کہتے رہے جی کہ ہم مسجد کے لیے چندہ اکٹھا کر رہے ہیں اور اتنے پیسے دیں آپ کو بڑا ثواب ہوگا. اس سے جب رابطہ کیا محمد یوسف صاحب سے، وہ کہتے ہیں یار میں تو نہیں کسی کو کال. بہت برا کرتے ہیں جو لوگ دوسروں کی آواز نکالتے ہیں، خاص طور پر جہانگیر بدر کی آواز نکالتے ہیں یہاں بیٹھ کے، کتنا بڑا ظلم کرتے ہیں. بڑا بہت برا. اور جو نکلواتے ہیں آواز وہ ان کو تو پکڑ لینا چاہیے. پولیس کو چاہیے کہ پرچہ کاٹے ان لوگوں پہ جو ادھر بیٹھ کے ادھر سے آواز نکلوا رہے ہوتے ہیں، کبھی جہانگیر بدر کی اور کبھی محمد ریائی راجہ کی. بہت بری بات ہے. تمہیں پتا ہے کہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی بھی ہوئی ہے. ہمارے ملک کی ایک بڑی لیجنڈ شخصیت نظام دین صاحب، جنہوں نے پہلا پولیٹیکل شو کیا تھا سٹائر کا. یہاں اب تو سارے روڑا ڈالتے ہیں نا، میں نے پہلے شروع کیا ہے نا. پہلا پولیٹیکل سٹائر کا اور سوشل سٹائر کا شو کرنے والا نظام دین. بالکل تمہیں یاد ہوگا ریڈیو میں وہ شو کیا کرتے تھے، کرنٹ افیئرز ڈسکس کرتے تھے. اسی طرح 2-3 بندے ان کے ساتھ بیٹھ کے تو گفتگو کیا ان کو سزا بھی بھگتنا پڑی تھی. ہائے ہائے ہائے، ان کی آواز نکال کے کسی نے کو بڑی گندی کیسٹ مار دی تھی اور بڑی گندی جگتیں فوحش گفتگو اس میں کر دی. وہ بیچارے اس وجہ سے بڑا بیمار ہو گئے تھے. اس سے پہلے ان کی اپنی جو پروگرام میں جو سٹائرز ہوتی تھی، جو بڑی سخت ہوتی تھی، بڑی سخت ہوتی تھی. جنرل ضیاء الحق نے ان کا پروگرام بند کرا دیا تھا. بڑا تگڑا وہ شو کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ ہمارے ملک کا بہت بڑا فنکار ہے آواز بدلنے کے حوالے سے، نثار بٹ. وہ نثار بٹ نے بھی آواز نکالی تھی جنرل ضیاء الحق کی، اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا. وہ تو خیر بے نظیر صاحبہ کی بی بی شہید کی آواز بھی بہت اچھی نکالتے تھے نثار بٹ صاحب. اللہ انہیں صحت تندرستی دے، اب بھی کر رہے ہیں، اپنی زندگی کا مزہ لے رہے ہیں، شو کر رہے ہیں. بھٹو کی آواز بہت اچھی نکالتا تھا نثار بٹ. ہاں بھٹو کی آواز نکالنا واقعی مشکل کام. ہاں وہ ایک مخصوص آواز تھی، مگر نثار بٹ بہت اچھی نکالتے تھے. تو اس طرح کی یہ چیزیں دنیا میں چلتی رہتی ہیں. آواز بدل کے فون کرنا، آواز بدل کے کوئی اور شو کرنا، یہ تو ہے. لیکن معصوم سی شرارت کرنا آواز بدل کے یا ٹی وی پہ بیٹھ کے یعنی فن کریٹ کرنا، یہ ایک دوسری بات ہے. لیکن اس طرح کی کسی کی آواز نکال کے کسی کی دل آزاری کرنا یا کوئی کرائم کمٹ کرنا، یہ تو صریحاً قابل مذمت ہے یار. ویسے میرے خیال کے مطابق یہ اگر شرارت بھی اسے کہیں یا کامیڈی کہیں، جو بھی کہیں، یہ اس حد تک ہی ہونی چاہیے کہ کسی دوسرے کو نقصان نہ پہنچے اور اس کی دل آزاری نہ ہو. اور میرے خیال کے مطابق اگر کوئی ٹیلی فون پہ یا مائک پہ یا کسی شو میں کچھ ایسا کرتا ہے اور اگلے بندے کو یہ محسوس بھی نہیں ہونے دیتا کہ یہ اصلی ہے یا نقلی، مگر اینڈ سے پہلے اسے یہ بتا دینا چاہیے کہ بھائی جی یہ میں فلاں بول رہا ہوں، میں نے آپ سے یہ مذاق کیا. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ. ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے.